बिस्मिल्लाह जी, बिस्मिल्लाह। मेरी बहनों, मेरे भाइयों, तुम पर अल्लाह ताला की हमेशा नजर इनायत रहे। मुझ पे आका की नजरे इनायत रहे। मैं यूं ही उनकी नाते सुनाता रहूं। याद आका में खुद भी मैं रोता रहूं और याद में उनकी रुलाता रहूं। अल्लाह पाक आप सबको इश्क़ नबी, इश्क़ रसूल अता करे और आप में से किसी के तफ़ैल अल्लाह मुझ पर भी और मेरे अहलो अयाल पर भी करम करे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुझे एक इंतहाई मजजूब बंदे ने एक अमल बताया। कहने लगा, बेटा बस कुदरती बात हुई ना उनसे। आपको पता है कि जैसे एक हीरवंशी होता है ना, हीरवन पीने वाला, मिसाल गंदी है मुझे पता है, लेकिन क्या करूं। ये एक हीरवंशी होता है, हीरवन शरवन पीते हैं ना लोग, अल्लाह माफ़ करे, अस्तगफिरुल्लाह। ये दूसरे हीरवंशी का दोस्त होता है। इसी तरह जो बंदे वज़ाइफ करते हैं, वजीफ़ों वाले से उनके खामखा दोस्तियाँ हो जाती हैं, वक्फियत कारियाँ बन जाती हैं। तो एक मजजूब टाइप बंदा जो बोलता भी नहीं था लोगों से, मेरे से बात करने लगा। बात जो मैं करने लगा उससे, कहता है कि भाई एक एक अमल है जो बंदा कर लेना घर से निकलते हुए है जी। ये मेरे पास लिखा हुआ है कि एक दुआ है, एक कलमा है, सिर्फ 3 मरतबा पढ़ो। यकीन करें बड़ी मुद्दत मैंने इस पर अमल किया है, अब भी करता हूँ, लेकिन और इतने वज़ाइफ हैं कभी नहीं भी याद रहता, और अगर याद ना रहे तो फिर उसका खमियाजा भी मैं भुगतता हूँ जी। फिर खुद अपनी मर्जी से, यानी अपने ही मतलब कहते हैं ना कि जे सिर पवेगी तो फिर पता लगेगा, तो फिर पढ़नी पड़ती है, ठीक है। तो कहने लगा कि भाई जो बंदा 3 बार ये पढ़ के निकलता है, वो बंदा अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह की अताओं से, शरीर शैतानों से, शैतान तो होता ही शरीर है ना, शरीर जिन्नात से, शैतानों से और धोखा देने वालों से महफूज रहता है। आप कभी बाजार में जाएं, आपको धोखा हो जाए, फ्रॉड हो जाए, जेब काटी जाए, अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह ताला आपको अपने हिफज और अमान में रखे। तो ये दुआ जो पढ़ता है, वो मुझे मजजूब कहने लगा कि भाई जाते हो तुम खाली हाथ, आते हो भरे हाथ, बोरियां दौलत की, है नी। तो मैंने जब ये अमल शुरू किया, यकीन करें मैं इतना मुतमिन हुआ। जब भी मैं गया मुझे ठीक ठाक कमाई आमदनी हुई। अब तो मैं काम दुकानदारी जो मैंने छोड़ दी, मैं जो मुझे जानते हैं उन्हें पता है कि मैं कभी कभी दुकानदार भी हुआ करता था। तो अब खैर वो दौर नहीं रहा है जी, छोड़ दिया मैंने। लेकिन जब मैं बाजार जाता 3 बार, देखें इस पर 1 मिनट नहीं लगता। जब बंदा निकलते निकले पड़े, कौन सा एक जगह रुक जाना है। तो जो बंदा 3 बार ये अमल पढ़ता है, बाजार जाता है, हो नहीं सकता कि वो अल्लाह की हिफज और अमान में ना हो, क्योंकि हदीस में भी है। तो जो बंदा ये अमल करता है, अल्लाह पाक उसको अपनी अमान में भी रखते हैं, हादसात से, लड़ाई झगड़े से, दुश्मनों की दुश्मनी से, शयातीन से, शरीर जन्नात से महफूज रखते हैं। हादसात होने से खुदा न खास्ता खुदा न खास्ता अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह से मैं माफ़ी मांग के कहता हूँ, दहशतगर्दी से जैसे कि बंदा फंस सकता है, अल्लाह महफूज फरमाता है मुसीबत में फंसने से। और अगर वो कारोबार करने के लिए निकला है, ठीक है, तो जाएगा खाली हाथ और आएगा भरे हुए हाथ। मैं कहता हूँ अगर आपको 50 लाख की भी ज़रूरत है ना, 50 लाख की भी ज़रूरत है, तो आहिस्ता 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 अल्लाह ताला आपकी मदद फरमाते जाएंगे। हो सकता है आपको अल्लाह करोड़ अता कर दे, हैं जी। तो अल्लाह, जल्दी का काम तो शैतान का है ना। आप ये अमल शुरू कर दें इंशाल्लाह। मैं आपको अमल बताता हूँ, गुजारिश है वीडियो को लाजमी तौर पर लाइक करें, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें ताकि हमारी हर वीडियो आपको मिलती रहे। कमेंट जो होता है ना, कमेंट अपना नाम, शहर का नाम वगैरह सलाम कर देना, ये बहुत ज़रूरी होता है। रौनक मेला लगा रहता है और आपकी पहचान और सियाण, ठीक है नहीं, आपकी सियाण भी मुझे होती रहती है कि भाई ये मेरी बहन है या भाई है। तो दोस्तों अमल क्या है, एक बहुत ज़बरदस्त दुआ है जो बचपन से मैं पढ़ रहा हूँ, है जी।
جب بھی میں نے کبھی بھول گیا ہوں تو اس کا خمیازہ مجھے مل جاتا ہے. جب بھی نکلو نا گھر سے چپ کر کے یہ لکھی ہوئی دعا آ رہی ہے، بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ، یہ پڑھ لو بس انشاءاللہ. اور لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم بھی آپ پڑھ سکتے ہیں. بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. آپ یقین کریں یہ عمل جو گھر سے نکلتے ہوئے پڑے گا کبھی خالی ہاتھ گھر نہیں آئے گا. اس کے ہاتھ میں نعمتیں ہوں گی، رزق ہوگا، اللہ سبب لگائے گا، آپ خود دیکھو گے. اور اس گھر میں کبھی فقر و فاقہ نہ آئے گا. جو بندہ گھر سے نکلتے ہوئے 3 بار پڑھے. کیسے؟ بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. تو یہ عمل آپ 3 مرتبہ گھر سے نکلتے ہوئے پڑھیں، انشاءاللہ تعالی آپ کی سینکڑوں حاجات پوری ہوں گی. تھمبنیل پر میں نے لکھا ہے کہ 50 لاکھ بھی مانگو تو ملے گا، وہ غلط ہے. 50 کروڑ بھی مانگو تو اللہ دیتا ہے. میں اس بات کا گواہ ہوں. اللہ نے اتنا نوازا ہے کہ میں اس طرح ہر وقت ہاتھ اٹھا کے ربا تیرا شکر ہے، ربا تیرا شکر ہے، ربا تیرا شکر ہے کرتا رہوں. تو کبھی میں اللہ کا شکر ادا نہیں کر سکتا. اللہ کی رحمتوں کا، اللہ کی عنایتوں کا میں کبھی شکر ادا نہیں کر سکتا. بس اللہ سے دعا ہے کہ پروردگار میں گناہگار ہوں، سیاکار ہوں، مالک جو بھی ہوں تیرے نبی کا امتی ہوں، میری لاج رکھنا اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، اور مرتے ہوئے ایمان کی سلامتی عطا فرمانا. سب کہو آمین. اور اے اللہ جو مجھے دیکھ رہے ہیں پروردگار ان پر بھی تو کرم کر. اے اللہ یہ جو وظیفہ کریں ان کو پہلے دن ہی کامیابی عطا فرما. یہ پہلے دن ہی دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان پر عطاؤں کی بارش فرما دی. بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. اور ہاں ایک بات میں بھول رہا تھا، یہ آپ نے لازمی یاد رکھنی ہے کہ جب یہ پڑھنا شروع کریں نا آپ، بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، جب یہ آپ پڑھنا شروع کریں تو اس سے پہلے 1 مرتبہ آئے غموں نے تجھ کو جو گھیرا ہے تو درود پڑھو. یعنی 1 مرتبہ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. پڑھیں. انشاءاللہ تعالی آپ خالی ہاتھ جاؤ گے، رحمتوں سے بھرے ہاتھ آپ آؤ گے. اور آپ اگر کچھ مہینے، کچھ دن، کچھ ہفتے یہ عمل کرو گے اس کے نظارے خود دیکھو گے آپ. انشاءاللہ عمل کیجئے، انشاءاللہ آپ نے خود مجھے دیکھنا، خود ہی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے. مجھے یہ کہنے کی ضرورت نہیں پڑے گی کہ میرے لیے دعا کرنا. انشاءاللہ ویسے میں کہتا ہوں کہ میرے لیے دعا کرنا، میں آپ سب کے لیے کرتا ہوں. مولا جنہوں نے یہ پوری مجھے سنا ہے، ویڈیو دیکھی ہے، اچھی بات سنی ہے، اللہ ان کے ساتھ تو ہمیشہ اچھا کر، جو وہ مانگے تو انہیں عطا کر. آمین. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.